अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जब भी हम परेशान होते हैं, डिप्रेस होते हैं, तो हम बहुत सी सोचों में उलझ जाते हैं। हमें कोई रास्ता नहीं नज़र आता, हमें उन चीज़ों का कोई सॉल्यूशंस नहीं मिलते और हम उलझ के रह जाते हैं अपनी सोचों में। लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपसे एक बहुत ही खूबसूरत हल शेयर करूँगी, जिससे हमें बहुत मोटिवेशन भी मिलती है, हमें तसल्ली भी मिलती है, उम्मीद भी मिलती है, और वो है सूरत दुहा। आप में से बहुत से इस चीज़ को जानते होंगे, सूरत दुहा की अहमियत को भी जानते होंगे, लेकिन इस पे मज़ीद बात करने से पहले मैं इसका थोड़ा-सा बैकग्राउंड आपसे शेयर कर देती हूँ, ताकि हमें इस सूरत का पता चले कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में नाज़िल हुई और इसकी क्या अहमियत है। सूरत दुहा मक्की सूरत है, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस वक़्त नाज़िल हुई, जब आप बहुत परेशान थे, गमगीन थे, डिप्रेस थे। और उस डिप्रेशन की वजह क्या थी? हमारे डिप्रेशंस की वजह क्या है? दुनिया की आसाइशें, दुनिया की कमी, दुनिया की मालो दौलत हासिल करना, और अगर वो ना मिले तो उस पर डिप्रेस हो जाना। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डिप्रेशन की वजह अल्लाह ताला की दूरी थी, कि एक कुछ अरसे तक वही का नज़ूल रुक गया, तो उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन और परेशान रहते थे, और उस पर इर्द गिर्द के लोगों, आपके दुश्मनों की बातें, ताने कि आपके रब ने आपको छोड़ दिया, आप अकेले हो गए, अब आपका रब कहाँ है, इस तरह की बातें करके उन्हें मजीद तकलीफ पहुंचाना। और वो वाकई ही इसी डिप्रेशन में थे, इस तकलीफ में थे कि कहीं अल्लाह ताला ने मुझे छोड़ दिया है, वो मुझसे दूर हो गए हैं। तो जब आपके गम की शिद्दत बढ़ गई, आप बहुत ज्यादा डिप्रेस थे, तो ये सूरत उस वक्त नाजिल हुई, जिसमें अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद खुद ही तसल्लियां दी, खुद ही दिलासे दिए, और मजीद उन्हें यकीन दहानी दिलाई कि उनके लिए क्या क्या कुछ है। तो वो सूरत मैं आपसे पहले शेयर करती हूँ, फिर उस पर हम मजीद बात करते हैं इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा। कसम है सुबह की और धूप चढ़ने की, और रात की कसम जब वो छा जाए। तो देखिए, अल्लाह ताला पहले ही कसम से शुरू करते हैं। अल्लाह ताला को किसी कसम उठाने की ज़रूरत नहीं, लेकिन ये एक बात करने का अंदाज था जिससे यकीन दिलाया जा सके। माँ वद्दा आका रब्बू का व माँ कला। नहीं छोड़ा आपको आपके रब ने, और ना ही वो आपसे नाराज है। वलिल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। और यकीनन आखिरत आपके लिए बेहतर है। वला सौफा यूतीका रब्बू का फतरदा। और अन करीब अल्लाह ताला आपको इतना नवाजेंगे कि आप खुश हो जाएंगे। तो देखिए, क्या ही खूबसूरत दिलासे और तसल्लियां दी जा रही हैं यहाँ पे अपने नबी को। अलम यजिद का यतीमन फआवा। क्या नहीं पाया उसने आपको यतीम और जगह नहीं दी। ववजदा का दौलन फहदा। और नहीं पाया आपको नावाकिफ तो रास्ता दिखाया। ववजदा का आइलन फअगना। और पाया आपको तंगदस्त तो आपको गनी कर दिया। शुरू की आयत में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की यकीन दहानी दिलाई, दिलासा और तसल्ली दी कि आप अकेले नहीं हैं, आपको तन्हा नहीं छोड़ा गया, और ना ही मैं आपसे नाराज हूँ। और साथ ही अगली आयत में वो आपको इस बात का जता रहे हैं, इस बात को बता रहे हैं कि क्या हमने फलां फलां वक्त में आपका साथ नहीं दिया, आपको यतीम पाया तो आपको जगह दी। तो देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब यतीम हुए, बचपन से बड़े होने तक, जब तक आपको सपोर्ट की जरूरत थी, तो कितने ही खूबसूरत सहारे आपके साथ दिए। पहले आपके दादा की शक्ल में, फिर हजरत अबू तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की सूरत में, उसके बाद आपको एक मोहब्बत करने वाली, साथ देने वाली जोजा हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो। तो ये वो साथ थे जिन्होंने हर मुश्किल वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया, जब जब उन्हें सपोर्ट की जरूरत थी।
تو اسی بات کو اللہ تعالیٰ یہاں پر انہیں جتا رہے ہیں کہ آپ کیوں غمگین ہیں، اور یہ ہم سب کے لیے بھی ہے، وہ دلاسے اور تسلیاں ہم انسانوں کے لیے بھی ہیں کہ ہم کیوں پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ تو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتے۔ اور پھر جیسے ہی اگلی آیات میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بات کو یاد کروا رہی ہیں، یاد دہانی کروا رہی ہیں کہ اس فلاں فلاں مشکل وقت میں کس طرح سے آپ کا ساتھ دیا گیا، تو کیا ہمیں وہ اپنے وقت یاد نہیں کرنے چاہیے کہ ہماری زندگیوں میں بہت سے مشکل ایسے وقت آتے ہیں جہاں ہم اکیلے ہوتے ہیں، اور کس کس طریقے سے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے راستے بناتے ہیں، کبھی نیک لوگوں کے ساتھ کی وجہ سے، کبھی غائبانہ طریقے سے اس طرح مدد ہو جاتی ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، کبھی بھی کسی یتیم پر سختی نہ کیجیے۔ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور کبھی بھی کسی سائل کو خالی ہاتھ نہ بھیجیے، اس کو جھڑکیے نہیں، اس کو ڈانٹیے نہیں۔ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور آپ کے رب نے جو نعمتیں آپ کو نوازی ہیں ان کا ذکر کرتے رہیے، اس کا شکر ادا کرتے رہیے۔ تو کتنی ہی خوبصورت یہ صورت اور آیات ہیں کہ شروع کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے دلاسا دیا ہے، تسلی دی ہے کہ وہ کبھی بھی اپنے بندوں کو اکیلا نہیں چھوڑتا، ہمیشہ ان کے لیے موجود رہتا ہے، وہ ان کے قریب رہتا ہے۔ پھر آگے اپنی نعمتوں کی یاد دہانی کرواتے ہیں کہ ہم نے فلاں فلاں وقت میں آپ کا ساتھ دیا، تو ابھی آپ کیسے مایوس ہو سکتے ہیں۔ اور پھر ساتھ ہی آگے تنبیہ آ جاتی ہے، نصیحتیں آ جاتی ہیں کہ جس طرح آپ کو ساتھ دیا، آپ کو غنی کیا، آپ کی یتیمی میں آپ کو ساتھ دیا، کبھی بھی یتیموں کے ساتھ سختی نہ کیجیے، ان کے ساتھ پیار اور شفقت سے پیش آئیے۔ آپ کے طلبگار جو آپ کے دروازے پر آئیں ان کو مت چھڑکیے، ان کو سختی سے واپس مت بھیجیے، اور اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہیے۔ تو اس صورت میں ہمارے لیے کتنے لیسنز ہیں۔ سب سے پہلا لیسن جو ہم انسانوں کو اس سے ملتا ہے وہ یہ سوچنے کی بات ہے کہ پریشانیاں، تکلیفیں، ایک ڈپریشن کا فیز ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی آیا، اس لیے غم، پریشانی، تکلیفیں زندگیوں کا حصہ ہیں، وہ ضرور آئیں گے۔ دوسرا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، وہ ہمیشہ ہمارے قریب ہیں۔ اگر کسی مشکل وقت میں ہم پھنس جائیں تو ہمیں اس کی رحمت کے طلبگار رہنا چاہیے، اس کا منتظر رہنا چاہیے، اسی کو پکارتے رہنا چاہیے۔ وہ صرف اس وقت آزما رہا ہوتا ہے، وہ ہمیں اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اور پھر یہ کہ دنیا کی تکلیفیں وقتی ہیں، یہ آنی جانی ہیں، جو اصل جس کا اجر ملنا ہے اور جو انسان کے لیے بھلائیاں ہیں وہ آخرت کی ہیں، اور اس کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے، اور وہ اتنا نوازے گا کہ ہم خوش ہو جائیں گے۔ تو یقین کریے، ضروری نہیں یہ آخرت آپ کو دنیا میں بھی وہ نوازتا ہے، آپ اس کا شکر ادا کریں، دوسروں کے لیے آسانیاں کریں، وہ آپ کے لیے آسانیاں کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں اس صورت سے بہت ہی موٹیویشن ملتی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی نعمت سے، رحمت سے مایوس نہیں ہونا۔ ہر رات کے بعد سویرا آتا ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ ہر وقت ہمارے ساتھ ہیں۔ اور جب بھی آپ ڈپریس ہوں، آپ کو ڈپریشن فیل ہو، اس صورت کو ترجمے کے ساتھ ضرور پڑھا کریں، یو ول فیل بیٹر۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بتانے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔